होप आप सब लोग ठीक होंगे। मैं आपका दोस्त कुरैशी। आज मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ इसमें मैं आपको बताऊंगा कि हाउ टू फाइंड वर्क इन पुर्तगाल एंड हाउ टू फाइंड अकोमोडेशन। इसकी वजह यह है कि मेरी पिछली जो वीडियोज़ हैं उस पर बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि जी हम दूसरी कंट्रीज़ में रह रहे हैं, हम पुर्तगाल जाना चाहते हैं और कैसे हम वहाँ पे अकोमोडेशन ढूंढ सकते हैं या आप हमारी हेल्प करें। मैंने 2-3 लोगों की हेल्प की, लेकिन ऑफ कोर्स बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग जाना चाहते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर मैं वीडियो बनाऊं ताकि आपको कुछ टिप्स दिए जाएं और आपके लिए इसमें आसानी पैदा की जाए। तो सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ कि कैसे रहने के लिए जगह ढूंढी जाए पुर्तगाल में। अगर आप दूसरी जगह पे रह रहे हैं, इवन पुर्तगाल में रह रहे हैं, तो भी आपको ये मेरे टिप्स जो हैं आपकी हेल्प करेंगे। सबसे पहले मैं बताऊँगा कि अकोमोडेशन ढूंढने के लिए 3 चीज़ों की जो है वो ज़रूरत है, या 3 तरीक़ों से आप अकोमोडेशन ढूंढ सकते हैं। सबसे पहले जो आपका अपना नेटवर्क है, यानी कि आपके जो जानने वाले पुर्तगाल में रह रहे हैं। नंबर 2, वहाँ पे जो है काफ़ी सारी स्टे एजेंसीज होती हैं, वो आपकी हेल्प करती हैं। नंबर 3, आप वहाँ की जो स्टोर्स वगैरह होते हैं, सुपर मार्केट्स वगैरह होती हैं, वहाँ पे अक्सर लोग ऐड लगाते हैं अपना, मेरे पास रूम खाली है या मेरे पास घर खाली है। तो एक तो ये तरीका है। अच्छा, एक और तरीका ये है कि आप अगर फ़र्ज़ करें आप अभी किसी दूसरी कंट्रीज़ में और आप पुर्तगाल जाना चाहते हैं, लेकिन आप कोई जानने वाला नहीं है, आपके पास वहाँ पे रहने की जगह नहीं है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने क्या करना है कि पुर्तगाल में लिस्बन में कोशिश ये करनी है, आपने उस शहर में जाना है जहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तानी रहते हैं। तो लिस्बन जो है वहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तानी रहते हैं, ठीक है, और उनके अपने बिजनेस भी हैं। और आपने क्या करना है, जब आपने पुर्तगाल जाना है, पुर्तगाल जाने से पहले आपका कोई जानने वाला नहीं है, तो आपने लिस्बन में आपने सस्ता सा हॉस्टल जो है वो बुक करना है। आराम से आपको 10 यूरो में आपको पर नाइट एक दिन के लिए 24 आवर्स के लिए आपको हॉस्टल मिल जाता है। तो कोशिश ये करनी है आपने, आपकी जो फ्लाइट होगी वो आपने रात की बुक नहीं करनी। उसकी वजह ये है कि आपको फिर आधा दिन ज़ाया हो जाएगा। आपने कोशिश करनी है कि आप वहाँ पे दिन को 12 बजे पहुँचे, 1-2-3 बजे आप चेक इन कर लें, ठीक है, या आप मॉर्निंग में पहुंचे, क्योंकि यूरोप से अगर आप जाएंगे तो मोस्टली जो है 2-2.5 घंटे की फ़्लाइट होगी कहीं से भी आप जाएंगे, ठीक है। तो कोशिश ये करें आप और जल्दी चले जाएं, सुबह 9-10 की फ़्लाइट लें। किसी भी कंट्री से अगर आप जाना चाहते हैं यूरोपियन कंट्री से पुर्तगाल, तो सुबह 9-10 बजे की फ़्लाइट हो, आप 12-12:30 पहुँचे, यानी कि आप हॉस्टल में आप 2 बजे तक पहुँच जाएँ। उसके बाद आपने क्या करना है, चेक इन करके, मैं इसलिए ये कह रहा हूँ कि आपका वो दिन नहीं ज़ाया होगा। आपने चेक इन किया, चेक इन करने के बाद आपने सामान वगैरह रखना है, आपने बाहर चले जाना है। आपको लिस्बन में नज़र आएगा कि इवन जो सेंटर है उनका, वहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तानीज़ हैं, आपको बहुत सारे पाकिस्तानी नज़र आएंगे। अगर आपको पता नहीं है, आप लोगों से पूछ सकते हैं कि भाई टेलीफोन की शॉप्स किधर हैं या ग्रोसरी वगैरह की शॉप्स किधर हैं, ताकि आपको पाकिस्तानी लोगों से आपका या अपने देसी इंडियन बंगाली लोगों से आपका रब्ता होगा। तो आप जब आप जाएंगे आपको नज़र आ जाएगा, ठीक है, बहुत सारे पाकिस्तानी, और उनसे पूछ सकते हैं शॉप्स कहाँ पे, आप वहाँ पे टेलीफोन शॉप्स में जाएं, बहुत सारी शॉप्स आपको नज़र आ जाएंगी, बहुत सारे पाकिस्तानी नज़र आएंगे। आपने कोशिश करनी है कि दुकानों में जाएं, जाके वहाँ पे बोले कि मैं इस तरह आया हूँ, मुझे एकोमोडेशन चाहिए। ये तरीका मैं आपको बता रहा हूँ जो मैंने खुद अपने आप ऊपर आजमाया हुआ है। तो मोस्टली आपको जगह मिल जाती है, मोस्टली। इवन मेरे एक दोस्त है तो वो इस तरह गए हैं, और उन्होंने पहले दिन गए, उनको जो है वहाँ पे एकोमोडेशन मिल गई, और जो जिस शॉप में गए थे उनका अपना घर जो था उसमें जगह खाली थी, तो उनको जगह मिल गई। तो ये बहुत आसान तरीका है ढूंढने का। उसके बाद बहुत सारे वहाँ पे ग्रोसरी की शॉप्स भी हैं, और आपको आपने इस मसला पता है क्या इसमें, हम कोशिश नहीं करते, हम दूर से बैठे होते हैं, या हम कोशिश करते हैं बस कुछ हो जाए, कोई कर दे, ऐसा नहीं होता। मैं यकीन करें कि मैं एक दफ़ा मेरे जाना हुआ एक कंट्री में, तो वहाँ पे क्या हुआ कि मेरे पास अकोमोडेशन नहीं थी। मैं बात करूँ 10-15 साल पुरानी, 12 से 13 साल पुरानी बात है। तो मेरे पास जगह नहीं, तो मैं चला गया। मैं जब गया वहाँ पे, एयरपोर्ट से बाहर निकलने के बाद मैं
جہاں میرا ہوٹل تھا میں نے چیک ان کیا، چیک ان کرنے کے بعد میں باہر نکل گیا. بہت سارے پاکستانی شاپس وغیرہ تھی. میں گیا اور میں ہفتہ ایک رہنا تھا، مجھے ہفتے کے لیے وہاں پہ اکوموڈیشن مل گئی. میں ایون وہاں پہ ہوٹل بک کر سکتا تھا، ہوٹل بہت مہنگا تھا. اچھا، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ نے گھبرانا نہیں ہے. آپ اللہ کا نام لے کے، اگر آپ کو اللہ پہ یقین ہے، ماں باپ کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، تو آپ کسی کنٹری سے جائیں، آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا. پہلی بات ہے. اچھا، میں دوسری جو چیز ہے، اچھا، جو ہاسٹل ہے، ہاسٹل کی لنک میں دے دوں گا اپنے ڈسکرپشن میں، تاکہ آپ آرام سے ہاسٹل وغیرہ بک کر سکیں. اچھا، اب آتے ہیں جاب کیسے آپ ڈھونڈ سکتے ہیں. اچھا، جاب جو ہے وہ ڈھونڈنے کا طریقہ بھی سیم ہے آلموسٹ، کیونکہ اگر آپ پاس سب سے پہلے ہونی چاہیے اکوموڈیشن. جب آپ پاس اکوموڈیشن ہوگی، آپ پھر ریلیکس ہو جائیں گے. اس کے بعد پھر دوسرا جو آپ کا ٹارگیٹ ہوگا وہ آپ کا ہوگا جاب ڈھونڈنا. تو جاب کے لیے سب سے زیادہ جو چیزیں کام آتی ہیں، جو میرا تجربہ ہے، پہلی بات تو یہ کہ آپ لیگل جاب آپ نے کرنی ہے. اگر آپ کو پیپر بنانے ہیں تو لیگل جاب آپ کرنی پڑے گی. لیگل جاب کے لیے آپ کو فنانس نمبر چاہیے. فنانس نمبر کیسے ملے گا وہ میں اپنی پچھلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ کیسے فنانس نمبر ملتا ہے. ٹھیک ہے، کیسے آپ اپنی رجسٹریشن کرا سکتے ہیں پرتگال میں جا کے. جب آپ کو فنانس نمبر مل جائے گا، اس پہ آپ کام کر سکتے ہیں. تو جب آپ آف کورس فنانس نمبر مل جائے گا، تو پھر تو آپ جو پرتگالی لوگ ہیں ان کے پاس کام کر سکتے ہیں. تو سب سے بیسٹ جو طریقہ ہوگا وہ یہ ہوگا، وہاں پہ جو ہے وہ ورک ایجنسیز ہیں جہاں جو کام ڈھونڈ کے دیتی ہیں، اور آپ نے وہاں پہ جانا ہے. ڈفرینٹ ایجنسی میں چلے جائیں آپ، انٹرنیٹ سے آپ ایڈریس نکالنے جا کے اپنے آپ کو وہاں پہ رجسٹر کرائیں. فری آف کاسٹ رجسٹر ہوتا ہے بندہ وہاں پہ. ٹھیک ہے، وہ آپ سے پوچھیں گے کہ جی آپ کے سی وی وغیرہ، کوشش یہ کریں آپ کی سی وی جو ہے آپ اس کو ریڈی کریں، پرنٹ کرا کے ساتھ لے کے جائیں، اور اپنی ان کو سیوے دیں. اس کے بعد وہ اپنا نام وغیرہ، آپ کا نمبر لکھ لیں گے، پوچھ لیں گے کیا کیا آپ کام کرنا چاہتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر جب بیسی ان کے پاس ویکینسیز آتی ہیں وہ آپ کو فون کرتے ہیں. بعض اوقات کیا ہوتا ہے، وہ فون کرتے ہیں جی ہفتے میں 2 دن کام ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کیا کریں، آپ 2 دن کا کام پکڑ لیں تاکہ آپ خرچے مرچے نکلنا شروع ہو جائیں. اس کے بعد آپ اچھا، موسٹلی ہمارے جو پاکستانی بھائی ہیں ایسا نہیں کرتے. وہ کیا کرتے ہیں، بس جہاں پہ رہ رہے ہوتے ہیں اپنے پاکستانیوں کو کہتے ہیں. یہ بھی اچھا طریقہ ہے، لیکن یہ انف نہیں ہے. پرتگال جو کنٹری ہے اس میں انف نہیں، کیونکہ وہاں پہ کام نہیں ہے. اور ہمارے جو پاکستانی موسٹلی کام کرتے ہیں وہ لائک بلیک میں کام کرتے ہیں، اور اس لیے یہ انف طریقہ نہیں ہے. آپ نے ڈفرینٹ طریقے سے آپ نے کام ڈھونڈنا ہے وہاں پہ. تو سب سے بیسٹ طریقہ یہ جو ہے، جو ورک ایجنسی ہے ان کے پاس جانا ہے. ڈفرینٹ ورک ایجنسیز کے پاس جا کے آپ نے اپنا نام رجسٹر کرا دینا ہے. پھر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ آپ کو بولیں گے کہ 2 دن کام ہے، کچھ آپ بولیں گے 1 دن کام ہے. تو پھر آپ نے خود ایڈجسٹ کر لینا ہے کہ اوکے 2 دن میں فلاں ایجنسی کے تھرو کام کر رہا ہوں، 1 دن ایسے ہی ہے کہ آپ فل ٹائم کام کر سکتے ہیں. آپ کو کوئی دقت نہیں ہوگی. دنیا اسپیشلی یورپ میں کافی ساری جگہ پہ یہ ایجنسیز ہیں، اور یہ بہت ہیلپ فل ہوتا ہے اگر آپ کے پاس جو ٹیکس نمبر جو ہوتا ہے وہ کرو تو. ٹھیک ہے، تو ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جو آپ کے نیٹ ورک ہے پاکستانی آپ کے جاننے والے. یہ تیسرا طریقہ وہ ہے جیسا میں نے بتایا کہ آپ نے کیسے اکوموڈیشن ڈھونڈنی ہے. اسی طرح آپ نے اپنی سیویں بنا لینی ہے. روزانہ صبح اٹھیں، ناشتہ وغیرہ کریں، شیو وغیرہ کریں، ہولی اپنا ٹھیک کریں. ٹھیک ہے، اور صاف ستھرے کپڑے پہنیں. بھلے آپ کے پاس کپڑے نہیں ہیں زیادہ کوئی مسئلہ، لیکن جو پہنے صاف ستھرا پہن کے جانا ہے آپ نے. آپ جو پرتگیز لوگوں کی جو شاپس وغیرہ ہیں وہاں پہ آپ پتہ کریں، وہاں پہ سیویں ان کو دیں. اس کے بعد آپ پاکستانی لوگوں کے پاس جائیں، پاکستانی شاپس ہیں وہاں پہ جائیں. یعنی کہ آپ نے بالکل نہیں گھبرانا، شرمانا نہیں ہے. صبح اٹھ کے اللہ کا نام لے کے بس گھر سے نکل جانا ہے. اور ہاں، جب آپ نے گھر سے نکلنا ہے اپنی ماں کو لازمی فون کرنا ہے. اپنی ماں کو فون کرنا ہے، ماں میں جا رہا ہوں کام ڈھونڈنے کے لیے، میرے دعا کرنا. دیکھیے گا آپ کا کام ہوگا، ضرور آپ کو کام ملے گا. دوستوں، میں جتنی جو چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں میرا ذاتی تجربہ ہے. مجھے بہت سارے جو ہے دوست پوچھتے ہیں کہ آپ ساری چیزیں کیسے پتہ ہے. تو میں کسی سے نہیں پوچھتا. ٹھیک ہے، اس کی وجہ یہ کہ میں ہر جگہ گیا ہوں. ٹھیک ہے، یورپ میں ہر ملک میں گیا ہوں، اور کچھ جگہوں پہ رہا ہوں جا کے. اس لیے مجھے اپنا تجربہ ہے، ذاتی تجربہ. یہ چیزیں میں آپ کو ٹپ بتا رہا ہوں یا چیزیں بتا رہا ہوں، یہ میں نے خود ان سے گزرا ہوا ہوں. یقین کریں، جب میں آج سے 15 سال پہلے آیا تھا تو اس وقت میرے پاس کاغذ نہیں تھے، اور لوگوں کے پاس کام نہیں ہوتا. اور اس وقت جو سیلری ہوتی تھی 500-600 یورو ملتی تھی. اور آپ یقین کریں کہ میں نے اس وقت بغیر پیپر کے جو کارڈ ہوتا ہے اس کے، میں نے 1000 یورو میری اسٹارٹنگ جو تھی سیلری تھی. میں بات کر رہا ہوں 15 سال 16 سال پرانی. جب
जब उसको लीगल लोगों की इतनी सैलरी थी, तो क्यों मैं गुजरा हूँ इन चीज़ों से। जो चीज़ें मैंने की हैं मैं वही आपको कह रहा हूँ करने के लिए, आप कामयाब होंगे। हम मोस्टली हमारे जो दोस्त होते हैं, एक तो लेक ऑफ कॉन्फिडेंस होता है, कॉन्फिडेंस इतना नहीं होता, और दूसरा ये है कि हम कोशिश नहीं करते, फिर कहते हैं काम नहीं मिल रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। ऐसा कुछ नहीं है, काम मिलता है। अभी मेरे एक जाने वाले नर्सरी मेरे सब्सक्राइबर हैं, उन्हें मुझसे रब्ता किया, वो स्पेन से आना चाहते, लेकिन उनका कोई नहीं था वहाँ पे जाने वाला, ठीक है। तो फिर उनको मैंने किसी से रब्ता किया, उनको एकोमोडेशन मिल गई, तो काम नहीं था, क्योंकि वो जब आए तो आई थिंक जनवरी था। तो मैंने उनको ये कहा कि जनवरी है अभी, तो 1-2 महीने बाद क्यों समर आ रहा है, काम बिल्कुल खुल जाएगा, काम आपको मिल जाएगा आराम से, तो आप सब्र करिए। वो कहने लगे नहीं, मैं स्पेन में काम कर रहा था, मैं काम छोड़ के। मैंने कहा कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, वहाँ पे आपको 2-3 साल हो गए हैं, पेपर तो वहाँ पे नहीं बने, ठीक है, और वहाँ पे बहुत मुश्किल है। यहाँ पे आपके पेपर इजीली बन सकते हैं, आपको रहना पड़ेगा, टिकना पड़ेगा एक जगह। तो अभी कुछ दिन पहले उनका फ़ोन आया, उन्होंने थैंक्स किया, उनको किसी जो पुर्तगेज बंदा है उसकी शॉप पे उनको काम मिला है, तो वो बहुत खुश थे। तो टैक्स अब बारह उनका 6 महीने बाद, जब टैक्स उनका 6 महीने हो जाएंगे, फिर वो पेपर अप्लाई करेंगे, ठीक है दोस्तों। ये थी आज की वीडियो। कुछ चीज़ रह गई हो तो प्लीज़ कमेंट्स के जरिए आप मुझसे पूछ सकते हैं, और मेरी इस वीडियो के बारे में अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आखिर में एक चीज़ कहना चाहता हूँ, हमेशा की तरह, डिफरेंट कंट्रीज़ में हम आते हैं, हम अपना मुस्तकबिल संवारने के लिए आते हैं, और इतने पैसे दे के आते हैं। कभी हिम्मत ना हारना, हिम्मत नहीं हारनी, ठीक। सम टाइम बंदा डाउन हो जाता है, नमाज पढ़ो, अल्लाह से दुआ करो, आपको हिम्मत मिलेगी। अल्लाह पे यकीन रखो, माँ बाप की दुआएं लो, आप 100% आप कामयाब होंगे। मैं गारंटी के साथ आप कहता हूँ, अगर आप ये चीज़ें करेंगे तो आप कभी नाकाम नहीं होंगे, आप कामयाब होंगे। टाइम लगता है, लेकिन इंसान कामयाब हो जाता है। बिल्कुल आपने घबराना नहीं है, और आप एक दिन लाजमी कामयाब होंगे। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।